बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा व तालबात को खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के आने वाली तमाम न्यूज़ अपडेट्स के आगाह करते हैं आपको, और काफ़ी सारे स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं जो हमारी इस अपडेट से बहुत इंजॉय भी करते हैं और बहुत इंतज़ार भी कर रहे होते हैं, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ये अच्छी नहीं लगती। कोई बात नहीं है। तो हमारा मकसद आपको ऑथेंटिक न्यूज़ प्रोवाइड करना होता है, एक्सपेक्टेड न्यूज़ प्रोवाइड करना होता है। तो इसके अबाउट आज की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ हैं, इस तरह जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पीपीएससी की जानिब से एडवर्टाइजमेंट जो नंबर 13 है उसका हम सारे वेट कर रहे हैं। पीपीएससी की जानिब से जो शेड्यूल एग्ज़ाम किए गए हैं वो तमाम उनकी रूल नंबर स्लिप अपलोडेड हैं, और इसके अंदर एक फ़ीमेल स्टूडेंट जो फॉलोअर हैं उन्होंने पूछा था कि सर जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस के बारे में आप बता दें। जी, जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि ये देखें, शार्ट स्टेनोग्राफ़र टाइपिंग प्रोफिशिएंसी टेस्ट पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर आया हुआ है स्टेनो का। जब ये ख़त्म हो जाएगा ना, उसके बाद जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर इसका जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस का आ जाएगा। इसके अंदर एक जो प्रोफिशिएंसी, ये जूनियर क्लर्क जो है ये एक डिप्टी कमिश्नर राजनपुर का चल रहा है, और इधर से ये अपना पंजाब पुलिस का चल रहा है प्रोफिशिएंसी टेस्ट। तो पीपीएससी के मेन दफ्तर जो कि एलडीए प्लाजा के अंदर, वहाँ पर एक ही लैब है, इसलिए जब ये ख़त्म हो जाएंगे ना उसके बाद इनकी बारी आएगी। और मेरे ख्याल के मुताबिक जो है आप सेकेंड वीक ऑफ जून जो है अपने माइंड में रखें। इसके बाद पीपीएससी के इंटरव्यूज़ के ऊपर बात करें तो इंटरव्यूज़ के अंदर जनाब आजकल आपको पता है कि जो नैब तहसीलदार के रिज़ल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं, जिन साहिवाल डिवीज़न का भी कर दिया गया है, उन्होंने 30 को है, 1 और 2 जून को भी है। और इसके अलावा सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल बहावलपुर का आपको पता है कि रिज़ल्ट आ गया था, उसके इंटरव्यू भी शेड्यूल कर दिए गए हैं। मुल्तान सब इंस्पेक्टर के भी इंटरव्यू रहते हैं, सब इंस्पेक्टर बहावलपुर पे रहते हैं, फैसलाबाद के रहते हैं, गुजरांवाला का रहता है, सब इंस्पेक्टर लाहौर रीजन, तकरीबन आलमोस्ट सारे कोई ना कोई स्टूडेंट की रहते हैं। याद रखिएगा, जब तक ये कंप्लीट नहीं होंगे तब तक रिज़ल्ट फाइनलाइज कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये जून के एंड में जाके ये रिज़ल्ट आएंगे सब इंस्पेक्टर के। रिटन रिज़ल्ट की अगर बात करें, आज रिटन रिज़ल्ट में पीपीएससी ने किसी भी पोस्ट का ऐलान नहीं किया। फाइनल रिज़ल्ट की बात करें तो फाइनल रिज़ल्ट के अंदर आज पीपीएससी ने जो है 4 रिज़ल्ट आउट किए हैं, और इसके अंदर जो ये 4 रिज़ल्ट आउट किए गए हैं। एक तो कंप्यूटर प्रोग्रामर जो कि 22 साहिवाल के अंदर है, डेंटल सर्जन, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी और स्टैटिस्टिशियन का रिज़ल्ट आउट किया गया है। तो ये एक्चुअली क्राफ्ट रिपोर्टिंग डिपार्टमेंट के अंदर है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के अंदर, तो इसका रिज़ल्ट आउट किया गया है आज। इसके अलावा पीपीएससी की जानिब से अपकमिंग जॉब की अगर हम बात करें तो अपकमिंग जॉब के अंदर जो है कोई भी जॉब अपडेट नहीं होगी। इसके अलावा डिटेल इधर जनाब हाईलाइट्स के अंदर भी कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है जो आपको बताई जा सके। इसके अलावा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप ये चाहते हैं कि मैं फ़लाँ जो सीट्स है उसका सिलेबस क्या होगा, तो आप सिलेबस के ऊपर यहाँ पर आएंगे, इंफॉर्मेशन सिलेबस, यहाँ पर आप उस सीट का नाम लिखेंगे। लाइक दैट, मैं जैसे एडिटर की कोई सीट है तो जैसे ये देखें जी, एडिटर ऑफिसर, एडिटर अकाउंट ऑफिसर, हर केस नंबर को आप अगर केस नंबर भी लिखेंगे तो वो भी आपके पास आ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इसको याद रखना ज़रूरी है। तो जी इसी तरह कोई भी आपको सिलेबस चाहिए तो आप इस तरह कर सकते हैं। बट कल फ्राइडे है, और फ्राइडे वाले दिन जो है अक्सर रिज़ल्ट आते हैं, तो कल नैब तहसीलदार के रिज़ल्ट इंशाल्लाह ताला आएंगे। इसके बाद हम चलते हैं कि पीपीएससी के अबाउट ये खबरें थी जो मैंने आपको बताई। प्लानर के ऊपर चलते हैं, क्योंकि अब आपको मैं बता चुका हूँ कि इमरान खान का जो धरना था इस्लामाबाद वाला वो ख़त्म हो गया, और अगर धरना रहता और हालात ख़राब होते तो फिर कंफर्म थी कि लेक्चरार के पेपर कैंसिल होते, लेकिन धरना ख़त्म हो गया। ठीक है, और मेरे ख्याल में यही एक्सपेक्टेशन थी सबको, और कि ये धरना ख़त्म हो जाएगा टाइमली, और उसके बाद जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए पीपीएससी ने इस बिना पर जो है रूल नंबर स्लिपें जारी की थी। इसके अलावा जनाब हम चलते हैं इसके ऊपर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के अबाउट बताते हैं कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की जो है आज की क्या न्यूज़ है, और फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के अबाउट इसके अलावा एनटीएस
ہاں جی، فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے. سب سے پہلے تو ہم ہائی لائٹ پہ چیک کرتے ہیں کیونکہ ہائی لائٹ کے اوپر جو ہے نا کافی ساری خبریں آ چکی ہوتی ہیں. تو انٹرویو انہوں نے پوسٹ پون کیے تھے، اس کے علاوہ انہوں نے نئی خبر کوئی نہیں لگائی. اس کے علاوہ یہاں پہ جنرل ڈاکومنٹ ریکوائرڈ کے اندر یہ اپریزنگ ویلیوشن آفیسر کے بارے میں بتا چکا تھا. اس کے علاوہ لیکچرر میل کا آیا ہوا ہے رزلٹ، لیکچر فیمیل کا آ جائے گا. اس کے علاوہ شارٹ لسٹنگ کے بارے میں اگر بات کریں تو شارٹ لسٹنگ کے اندر کمپیوٹر آپریٹر، کمپیوٹر سپروائزر، پریونٹ آفیسر کے بارے میں بتا چکے ہیں. ڈاکومنٹ کنٹرول آفیسر ہو گیا. اور اس کے علاوہ یہ سارے بہت پرانی خبریں موجود ہیں. اس کے علاوہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی جو ایڈورٹائزمنٹ نمبر 6 ہے وہ جناب جون کے پہلے ویک میں آئے گی. ٹھیک ہو گیا. تو یہ ایک امپورٹنٹ نیوز تھی پی پی ایس سی کے بارے میں. اب ہم چلتے ہیں این ٹی ایس کے اوپر کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی جتنی بھی اٹانومس باڈیز ہیں ان کی جو ایڈورٹائزمنٹ آتی ہے وہ این ٹی ایس کے تھرو آتی ہے. این ٹی ایس ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے، اس کا کام ہوتا ہے میرٹ پہ جو ہے سلیکشن کرنا، لوگوں کی میرٹ پہ وہ کرنا، ٹیسٹ کنڈکٹ کرنا. ہاں جی، یہ جناب کوئی کالج ہے یہاں پہ CAA ماڈل اسکول اینڈ کالج ٹیچنگ اسٹاف ریکوائرڈ ہے اور اس کا ٹیسٹ ہے. لیکن یہ میرے خیال میں یہ جو CAA کالج ہے یا اسکول ہے یہ آئی تھنک وہاں پہ ہے سندھ والی سائڈ پر ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ خیر اس کے اوپر یہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ کے اوپر کلک کرتے ہیں کس کس کی ہے. ہاں جی، وہ کہتا ہے جی CAA اسکول اینڈ کالجز. CAA ہوتا ہے سول ایویشن. سول ایویشن کیونکہ یہاں پہ یہ ان کا مونوگرام لگا ہوا ہے. تو سول ایویشن ایک آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی ایک اٹانومس خود مختار ادارہ ہے، وفاق کے اندر آتا ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ کینڈیڈیٹ اپلائی کمپلیٹنگ سبمٹنگ آن لائن فرام NTC ویب سائٹ فار دا. ٹھیک ہو گیا. انکمپلیٹ یہ انہوں نے خیر وہ لکھی ہے. تو برحال اگر آپ سمجھتے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے بے روزگاری تو بہت ہے، تو آپ لوگوں نے لازمی جو ہے اپنا اس کے اوپر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکچرار کے اوپر بھی کر سکتے ہیں اور یہ سبجیکٹ دیے ہوئے ہیں آپ کے سامنے اور اس کی فیس ہوگی، ٹیسٹ ہوگا، سب کچھ آپ نے اس کو مطابق کرائٹیریا میں پورا کرنا ہے اور آپ نے کام کرنا ہے. اس کے بعد NTS کے اباؤٹ اور دیکھتے ہیں کہ اور کوئی پوسٹ آئی ہو نیو. تو نیٹ کا ٹیسٹ ہے وہ ہے نیشنل ٹیسٹنگ جی ٹویک ہو گیا، ایوب ٹیکنیک ہو گیا. ہاں جی، اسٹیٹ بینک آف پاکستان وومن ریجنگ کے اوپر یہ جابز آئی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یاد کرو کہ زرعی ترقیاتی بینک میں بھی جابز آئی ہوئی ہیں. تو زرعی ترقیاتی بینک کی جاب جو ہیں وہ پاکستان ٹیسٹنگ سروس ہے، OTS ہے، اس کے تھرو آئی ہوئی ہیں. تو وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. تو یہ جناب ہماری آج کی بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی. اور آپ لوگوں کو آخر میں ایک چیز ایڈوائز کرنا چاہوں گا کہ جتنی بھی جن لوگوں کے لیکچرار کے پیپر ہو رہے ہیں تو لیکچرار کے پیپر کے جانے کے اوپر جو ہے جانے کے لیے آپ کے پاس رول نمبر سلپ ہونی چاہیے، بینک کی ریسیپشنٹ ہونی چاہیے، بینک کا چلان جو ہوتا ہے وہ. اب جن لوگوں کے پاس بینک کا چلان گم ہو گیا ہے تو وہ جناب اس بینک میں جائیں جہاں پہ انہوں نے بینک کا چلان پے کیا تھا. ان کو وہ ڈیٹ یاد ہونی چاہیے کہ کون سی ڈیٹ کو ہم نے یہ چلان پے کیا تھا اور برانچ کون سی. اس برانچ میں جائیں، آپریشن میں جیسے جا کے ملیں گے اپنے اوریجنل ID کارڈ کے ساتھ، تو وہ چیک کر کے وہاں سے ڈپلیکیٹ آپ کو بنا دیں گے، وہ بھی آپ کو چل جائے گا. اس کے علاوہ جن لوگوں کے پاس ID کارڈ ایکسپائر ہو چکے ہیں یا ID کارڈ ان کا گم ہو گیا ہے تو آپ نزدیکی پولیس اسٹیشن میں رپورٹ کریں گے، اس کی FIR اپنے ساتھ لے جائیں اور نیو کے لیے اپلائی کر دیں گے. نیو کا جو آپ کے پاس ٹوکن وغیرہ ہوگے وہ بھی ساتھ لے کے جائیں گے. اس کے علاوہ کرونا کا جو سرٹیفکیٹ ہے ID کارڈ کی جگہ وہ بھی چل جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کے پاس پاسپورٹ ہو تو وہ بھی چل جائے گا. تو یہ امپورٹنٹ انسٹرکشن ہے. اس کے علاوہ لیکچرار کے ایگزام کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ 20 نمبر کا جنرل نالج آئے گا اور 80 نمبر کا سبجیکٹ ریلیٹڈ آئے گا. تو اس لیے کسی بھی پورشن کو آپ غیر امپورٹنٹ نہ سمجھیں بلکہ دونوں بڑے امپورٹنٹ ہیں، دونوں کو اچھی طرح تیار کرنا بہت ضروری ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہماری جو نیوز ہوں گی ہم آپ سے دوبارہ اس کے ساتھ آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ہمارے چینل کے اوپر نیو ہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نیوز مل سکے. اور انشاءاللہ جناب ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.